अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम खातिमुल अंबिया व खातमुल मुरसलीन। मोहतरम नाज़रीन व सामीन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह। हक टीवी के हफ्त रोज़ा सिलसिले RSTU के साथ आपका मेज़बान डॉक्टर नाज़िर हुसैन हाजिर खिदमत है। RSTU जैसा कि आप जानते हैं, रोज़ी स्वीट्स ट्रूथ यूनिवर्सल। इससे मुराद ये है कि हक के पैगाम को, कुरान के पैगाम को इस तरह से दूसरों तक पहुंचाना कि पहले उनके दिल में जगह पैदा की जाए, कुछ तोहफे तहाइफ साथ लेके जाएं या जो उसका टेस्ट हो वो उस तक लेकर पहुँचे, फिर हक का पैगाम उसको दें और साथ साथ एक पैगाम और दें कि दुनिया के अंदर आने से पहले और दुनिया से चले जाने के बाद इंसान की हैसियत सिर्फ एक यूनिवर्सल की होती है। RSTU के बानी ने उस ज़माने को जो दुनिया में आने से पहले और मौत के बाद होता है, यूनिवर्सल की टर्म इस्तेमाल की है। इस इस्तिलाह के मुताबिक जाने के बाद और आने से पहले कि इस इंसान की कोई पहचान बाकी नहीं रहती सिवाय ये कि वो एक यूनिवर्सल शख्सियत होता है। तो नाज़रीन, RSTU अमन व अमान कायम करने का एक ऐसा फार्मूला है कि अगर वाकई ये हक़ की निशानी लेकर हम सारी दुनिया के इंसानों तक पहुँचें तो इंशाअल्लाह RSTU के तहत सारी दुनिया के इंसान जो इस वक्त हक़ की तलाश में निकल खड़े हुए हैं। एक दौर तो वो था कि मुसलमान पहुंचते थे और लोगों को समझाया करते थे, लेकिन आज यकीन कीजिए यूरोप, अमेरिका, ऑस्ट्रेलिया और जितनी भी गैर मुस्लिम आबादियां हैं वो खुद ग्रुप दर ग्रुप पूरी दुनिया में इस वक्त गश्त करते हैं। पूरी दुनिया के अंदर वो सर्वे पे निकले हुए हैं, सियाहत के बहाने, कभी किसी चीज़ के बहाने, और उनका मंशा ये है कि किसी तरह हम अपने खालिक हकीकी को पहचान लें। और मैं समझता हूँ कि RSTU से बेहतर नज़रिया उनके लिए शायद कोई मौजूद नहीं, क्योंकि इसमें कुरान हकीम की वो निशानियाँ जो कुरान में तहरीर हैं वो ज़मीन पर ज़ाहिर हो चुकी हैं, और इससे बढ़कर कोई सबूत, क्योंकि वो दुनिया लॉजिक्स की दुनिया है और RSTU लॉजिक्स के साथ पेश किया जा रहा है। तो नाज़रीन, RSTU पर हम एक और भी प्रोग्राम साथ साथ इसमें एक सेगमेंट पेश करेंगे। वो ये है कि इस्लाह अदियान की हमने गुज़िश्ता प्रोग्राम में एक टर्म इस्तेमाल की, इस्तिलाह इस्तेमाल की। इससे मुराद दरअसल ये थी कि इस्लाह अदियान तो अंबिया का काम है या जो मुजद्दिदीन है उनका काम होता है, लेकिन कुछ ये उम्मत जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत है, अब नबी कोई नहीं आएगा, इस सारी उम्मत के ज़िम्मे ये काम लगाया गया है कि वो एक दूसरे की इस्लाह करें, एक दूसरे की गलतियों की निशानदेही करें, क्योंकि मामला आखिरत का है। तो RSTU में इस्लाह अदियान की टर्म इसी तरह इस्तेमाल की गई थी, और उससे मुराद ये थी कि इलियास सत्तार साहब जो RSTU के बानी हैं वो उन गलतियों की निशानदेही तमाम मज़ाहिब में कर रहे हैं, ना सिर्फ ईसाइयत, कादियानियत, बहाइयत या यहूदियत में, बल्कि मुसलमानों में भी जो गलत अकायद हैं वो उनकी निशानदेही कर रहे हैं। और सबसे एक दरख्वास्त है उनकी कि अपने अकायद को मौत आने से पहले पहले दुरुस्त कर लें, कि मौत के बाद की ज़िंदगी में इस्लाह की कोई गुंजाइश मौजूद नहीं। आइए इस पर आज गुफ्तगू करेंगे। हमारे साथ 3 ऐसी शख्सियात मौजूद हैं जो आलम इस्लाम की जय्यद शख्सियात हैं, उनका तारुफ कराते हैं। RSTU के बानी जनाब इलियास सत्तार साहब तकाबुल अदियान के हवाले से बहुत शोहरत रखते हैं और माशाल्लाह मुनाजरा और मुबाहिला आपके ख़ास शोबे हैं। और इस्लाह अदियान की एक टर्म जो मैं आपके लिए इस्तेमाल कर रहा हूँ, आपने तो इस्तेमाल नहीं की, लेकिन बहरहाल आपका ये कि दुनिया के तमाम लोग अपने अकायद को दुरुस्त करें, ये आपका मिशन है। और इनके साथ मौजूद हैं हमारे बहुत माशाल्लाह एक काबिल तरीन शख्सियत, 2 in 1 मैं इनको कहता हूँ, इसलिए कि एक तरफ दुनियावी लिहाज से मेडिकल डॉक्टर हैं और दूसरी जानिब ये आलिम दीन भी हैं, जनाब डॉक्टर आमिर अब्दुल्ला मोहम्मदी साहब। और इनके साथ मौजूद हैं जनाब शेख मोहम्मद अब्दुल्ला साहब। आप फॉर्मर प्रीस्ट थे, साबिक पादरी थे आप, और आज अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला ने आप पे एहसान किया और आप एक आलिम दीन इस्लाम के एक आलिम के तौर पे हमारे साथ मौजूद हैं। और नाज़रीन, आज का हमारा मौजू ये है कि बाइबल के मुताबिक सलीबी मौत, एक तसव्वुर बाइबल में मौजूद है कि सलीबी मौत होती है। आज हम इस पर गुफ्तगू करेंगे कि सलीबी मौत की नौइयत क्या होती है, वो उसकी खुसूसियत क्या है, क्या ये मौत कोई अच्छी नौइयत की मौत कहलाती है या ये बुरी नौइयत की मौत है। इस पर हमारी गुफ्तगू होगी। अगर आप भी हमारी गुफ्तगू में हिस्सा लेना चाहें, हम स्क्रीन पर फ़ोन नंबर्स मौजूद हैं और इसके अलावा SMS का भी नंबर मौजूद है। और यूरोप के नाज़रीन अगर हमें कॉल करना चाहें तो वो इंग्लिश, इटालियन, जर्मन, डच और फ्लैमिश लैंग्वेजेस में हमें कॉल कर सकते हैं।
اس کے علاوہ اگر آپ فیڈ بیک دینا چاہیں تو feedback@rstu.net، اور اگر آپ ٹی وی پر کسی وجہ سے اس پروگرام کو صحیح طرح نہیں دیکھ پا رہے تو www.haktv.com پر اس پروگرام کو آپ ابھی لائیو ملاحظہ فرما سکتے ہیں۔ گفتگو کا آغاز کرتے ہیں الیاس ستار صاحب سے۔ الیاس ستار صاحب، صلیبی موت کے حوالے سے آپ ہمارے ناظرین کو بتائیے گا اس کی نوعیت کیا ہے؟ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، نحمدہ و نصلی علی رسول الکریم، انشاءاللہ ماشاءاللہ سبحان اللہ۔ صلیبی موت میں ایک مضمون میرے کو ملا ہے، جو ملا ہے اس کا مصنف میں نہیں ہوں۔ اچھا، اس کا صحیح مصنف جو ہے کریڈٹ سارا اللہ کا ہے، اوکے، اور یہ میں آج بتاؤں گا کہ کیوں اللہ کا میں کہہ رہا ہوں، کیونکہ میں اپنا نام تو دوسرے کے مضمون بھی نہیں ڈالتا، اللہ کے مضمون میں اپنا نام ڈالنا یہ تو اور بڑے بہت اپنے اوپر ظلم کرنا۔ ماشاءاللہ۔ تو بشیر جمالی صاحب ایک ہے، تو انہوں نے کہا تھا کہ اپنا جو قادیانیت والا مضمون ہے کہ یہ اللہ کے طرف سے ہے، جی، اور میں نے پہلے ذکر بھی کیا تھا جس روز انہوں نے یہ بات کہی تھی اس روز ایگزیکٹ سینچری ہوا تھا۔ تو اس کے بعد اور بھی میرے بہت سارے مضامین کا انہوں نے تعریف کیا تھا، یہ بھی کہا تھا کہ بھئی تمہارا عیسائیت، قادیانیت، بہائیت اور یہودیت پہ جو بھی مضمون ہے سب کو کتابی شکل میں لاؤ، میں اپنے مدرسہ کے اندر میں اس کو کورس میں ڈالوں گا۔ ان کا ایک بہت بڑا مدرسہ ہے، ماشاءاللہ۔ اور جمالی صاحب خود، بشیر جمالی صاحب خود بھی بہت بڑے مفتی اور یعنی کافی جانے پہچانی شخصیت ہے۔ عالمگیر مسجد میں رمضان میں قرآن درس دیتے تھے تراویح کے بعد، اور دنیا میں کافی جگہ جاتے رہتے ہیں۔ تو انہوں نے جو کہا تھا کہ یہ مضمون اللہ کی طرف سے ہے، تو آج جو اس مضمون کا میں ذکر کر رہا ہوں اس میں دوسرے لوگ بھی بولے ہیں، لیکن اس کو میں بھی بولتا ہوں یہ خالصتاً اللہ کا مضمون ہے۔ اور یہ کیسے ہے یہ میں ثبوت دیتا ہوں ابھی، کہ 1972 میں جب بنگال سے آیا تھا تو میرے ایک رشتہ دار ہے سبحانی فیملی، اس کی جو ایک ڈاکٹر زلیخا اور ایک زبیدہ، ڈاکٹر زبیدہ، دونوں بہنیں، ایک بہت ہی مشہور گائنیکولوجسٹ تھی اور دوسری جو تھی بہت ہی مشہور فزیوتھراپسٹ، بلکہ میرے خیال سے فاؤنڈر آف فزیوتھراپی ایسٹ پاکستان میں بھی وہ میڈیکل کالجز وغیرہ میں فاؤنڈ کی تھی، شاید ادھر کا بھی پتہ نہیں مگر میرے خیال سے یہاں بھی فاؤنڈر۔ تو ان کے گھر میں ہم بیٹھ کے تھے تو بک شیلف میں گڈ نیوز بائبل نظر آیا، تو میں نے ادھار لیا اور 6 مہینہ تک کھول کے بھی دیکھا نہیں۔ 6 مہینہ بعد وہ لوگ واپس مانگے تو میں واپس دے دیا، لیکن گڈ نیوز بائبل لکھ لیا، اور ایک چرچ میں گیا، بولا گڈ نیوز بائبل چاہیے مجھے، اور اتفاق سے میرے کو نہیں پتا تھا چرچ میں الگ الگ بائبل الگ الگ چرچ میں استعمال ہوتا ہے، اس میں بھی فرق ہے، لیکن وہ باقاعدہ میرے کو گڈ نیوز بائبل وہ لا کے دے دیا۔ کوئی دوسرے چرچ میں جاتا تو کوئی دوسرا بائبل دے دیتا، میں نے کھولا بھی نہیں تھا، تو ایک تو بیوقوفانہ حرکت تھا کہ گئے کیوں گڈ نیوز بائبل لینے، صرف بائبل لینے جاتے ہیں، اس سے کوئی خاص میں انفلوئنس میں تو نہیں تھا کہ پڑھ کے بہت مجھے مزہ آ گیا، لطف آ گیا، وہی بائبل لینے گیا، لیکن یہ اللہ کی طرف سے تھا اس لیے ایسا ہو رہا تھا۔ دوسرا جو ایک بائبل تھا اسکوفڈ ریفرنس بائبل، یہ عبدالسلام صاحب ہیں، قرطبہ مسجد بہادرآباد کے پریسیڈنٹ تھے، ان کا انتقال ہو گیا، ان کے دوست کے گھر صاف واف کر رہا تھا وہ، تو ادھر میں اسکوفڈ ریفرنس بائبل نظر آیا، بولے میرا ایک دوست اس کو دے دو، تو وہ اس سے لے کے آ گئے، میرے کو تحفہ دے دیا۔ تیسرا جو ہے میرے بڑے بھائی ہیں، وہ امریکہ میں تھے، بیٹے کا دکان ہے ادھر میں تھے، اس دکان میں ایک کرسچن عالم آتا تھا، اچھا میرے بھائی کو بھی نہیں پتا تھا، میرے کو بھی بہت بعد میں پتا چلا کہ کرسچن بائبل جو ہے اس کا ابتدا 5 کتاب تورات ہے، کیونکہ وہ تورات نام عموماً نہیں ہوتا ہے، کبھی بائی چانس ہوتا ہے، زیادہ تر یہ ہوتا ہے کہ پیدائش، خروج، لیکن یہ سب تورات کی 5 کتاب ہیں، یا اولڈ ٹیسٹمنٹ، اولڈ ٹیسٹمنٹ تو ہے، لیکن یہ اولڈ ٹیسٹمنٹ کا ابتدا 5 کتاب جو ہے، بہت سارے اور کتاب ہیں، اچھا، جو 5 ابتدائی کتاب ہے موسیٰ علیہ السلام سے جو تورات کہلاتا ہے، وہ کرسچن بائبل میں تورات بھی ہوتا ہے، مطلب تو میرے بھائی کو بھی نہیں پتا تھا، جیسا میرے کو بھی علم میں نہیں تھا، تو وہ کرسچن عالم سے پوچھا کہ بھائی میرے کو تورات چاہیے، حالانکہ اس کے پاس بائبل تھا، بائبل میں تھا تورات، لیکن اسے پتہ نہیں تھا، یہ اللہ کا راستہ ہوتا ہے ایسا، تو وہ تورات مانگا، وہ چونکہ عالم تھا، وہ تو اس کے ذہن میں صرف تورات بولا ہے تو یہود کا تورات مانگ رہا ہے،
तो वो यहूद का पब्लिश किया हुआ तौरात ला के दे दिया। फिर एक रोज मोती वाला का फोन आया, हनीफ मोती वाला, ये ऑटो पार्ट्स का दुकानदार है, ओनर है। तो ये फोन किया था क्योंकि कादियानियत के इशू पे ये काफी मेरे साथ गपशप करते रहता था, बल्कि मेरे मजमून पे लिखा था मौजज़ा ख़त्म नबूवत वगैरह वगैरह। तो उस रोज वो फोन किया और सलेबी मौत के हवाले से बात कर रहा था, क्योंकि मिर्ज़ा गुलाम अहमद साहब का कहना था, जो बानी है कादियानियत के, कि सलेबी मौत लानती मौत था और ईसा अलैहिस्सलाम को लानत से बचाना था। अल्लाह ताला ने उनको सलीब पर बेहोश कर दिया और यहूदी समझो फौत हो गए, जिंदा उतार लिया और उनको बेहोशी के आलम में दफन कर दिया गया और 3 दिन बाद होश में आके निकल गए। क्रिश्चियन बोलता है कि वो मर गए थे और जिंदा हो गए, कादियानी बोलता है बेहोश थे और होश में आ गए। अच्छा, दफन दोनों कर रहे, सलीब पे दोनों चढ़ा रहे जी। और दोनों का ये ईमान है, मिर्जा गुलाम अहमद का भी और क्रिश्चियन का भी, दोनों का ईमान है कि सलेबी मौत लानती मौत था। अच्छा, ये मिर्जा गुलाम अहमद का गलत होने का एक और दलील है जी। कैसे गलत है ये पता चले। तो हनीफ मोती वाला मेरे को फोन किया और बोला कि भाई वो जो मिर्जा गुलाम अहमद बोल रहे हैं कि जिंदा आदमी ईसा अलैहिस्सलाम को चढ़ाया गया था और लानती मौत से बचाया गया, तो उसके पास जो बाइबल था बोल रहा है इसमें तो लिखा है मरने के बाद लाश लटकाने का बात है, अगर मरने के बाद लटकाओ तो लानती होता है। तो वो मेरे को जिद कर रहा था अपना बाइबल लाओ, मैं इनकार कर रहा था, 5-6 दफा बोला कि अभी यार मूड नहीं है, अभी बाद में लाएंगे जी। तो फिर वो जब और ज्यादा इसरार किया तो मैं अपना अलमारी खोल के स्कॉफर्ड रेफरेंस बाइबल लाया, तो ड्यूटरोनोमी खोलो चैप्टर 21 आयत नंबर 22-23 को देखो। जब मैंने देखा तो मैंने फौरन फोन पे कहा कि यार ये तो लड्डू मिल गया। बोला क्यों, क्या वो? मैंने बोला जो हिस्सा तुम देखने बोल रहे हो वो ब्रैकेट में है, इसका हिस्सा नहीं है। मेरे मुंह से ये निकला कि ये तो लड्डू मिल गया जी। अब ये नुक्ता इतना मजबूत है, मैं अभी थोड़ा देर में आपको बताऊंगा कि इससे सारे क्रिश्चियन जो है वो इस आयत छोड़ सकते हैं अगर सही तरीके से इसको फैलाया जाए जी। बल्कि गवर्नमेंट लेवल पे भी जो बाहर जब मुल्कों में जाके मिनिस्टर लोग बात करते हैं तो ये पॉइंट भी बताए उसको कि देखो ये गड़बड़ है। अच्छा, माशाअल्लाह। ये तो बहुत ही ऊंचा बात है, अल्लाह का मजमून है, इसमें कोई मिनिस्टर का हैसियत नहीं है जी जी, कोई बादशाह का हैसियत नहीं, कोई प्रेसिडेंट का हैसियत नहीं, अल्लाह के सामने सब गरीब है। यानी आप ऐसा इंकिशाफ करने जा रहे हैं, ऐसा जबरदस्त नुक्ता है जी। अभी आगे मैं बताऊंगा। और अल्लाह ताला ने इसमें अपना हाथ इसलिए इतना खुल्लम खुल्ली बताया कि इलियास सत्तार बहक नहीं जाए। अच्छा। इतना बड़ा इंकशाफ, इतना बड़ा पॉइंट निकाला, अल्लाह ताला ने क्लियर बता दिया ये मेरा मजमून है, ताकि कोई बंदा बहके नहीं। ये बहुत ऊंचा पॉइंट है। अच्छा, अब उसके बाद में इस समय RSTU के हवाले से बोलता हूँ कि मिठाई और फूल लेके इस हकीकत को, ट्रूथ को लेके जाओ और पूरे दुनिया में इस बात को फैलाओ और यूनिवर्सल के कंसेप्ट से फैलाओ कि हम सब यूनिवर्सल बन जाएं, जैसा बात पहले थे आपने कहा और बाद में बन जाएंगे, तो अभी मुख्तसर जिंदगी जो दरमियान में इसको भी यूनिवर्सल बनाओ। अब ये पॉइंट ये है कि अब वो गैलेशियन का चैप्टर आपको मुलाजा करेंगे टीवी पर जी। अभी वो बताएंगे, तो उसमें ये है कि गुड न्यूज बाइबल से मैंने बता दिया, वैसे उर्दू में भी यही चीज है कि गैलेशियन 3:13 में अपना सेंट पॉल फरमा रहा है, For as the scripture says, anyone who is hanged on a tree is under God's curse of God. जी। स्क्रिप्चर से, यहाँ स्क्रिप्चर से मुराद है तौरात। अच्छा, समझ गया ना जी। तो तौरात मुराद है और इसीलिए अब आप इस कॉफर्ड रेफरेंस बाइबल देखेंगे जी। उसमें बता रहा है कि ये जो हिस्सा जो सेंट पॉल ने कहा है ये ब्रैकेट में दिया हुआ है, इसके मैंने बाइबल का हिस्सा नहीं है। समझ ना, इसको आप गौर से देखिए, क्योंकि जितना देर मैं बात करूंगा उतनी देर ये दिखाएंगे जी जी। तो इसलिए मैं थोड़ा ज्यादा बात कर ले रहा हूं ताकि आप गौर से इसको पढ़ लें। इसमें क्लियर देख रहे हैं आप, लाल में किया हुआ है वो ब्रैकेट के अंदर है, तो इसके मैंने ये बाइबल का हिस्सा नहीं है। ठीक है, अब आप तो अच्छे से मुलाजा कर लिए होंगे। आप गुड न्यूज बाइबल को देखिए। गुड न्यूज बाइबल में आप देखेंगे कि ब्रैकेट में भी ये ऐसा मौजूद नहीं है और लाल में नोट नीचे रखा है कि ना ब्रैकेट में है ना ब्रैकेट के बाहर है, यानी बिल्कुल सिरे से गायब है।
अब तीसरा चीज आप मुलाहिजा करें, ज्यूस का प्रिंट किया हुआ बाइबल, ये स्कॉफर्ड रेफरेंस बाइबल और गुड न्यूज बाइबल दोनों क्रिश्चियन के प्रिंट किए हुए हैं। ठीक है, एक में ब्रैकेट में, एक में सिरे से नहीं है। ठीक है। अच्छा, अब ज्यूस का जो प्रिंट किया हुआ है उसको आप देखें, उसमें भी गुड न्यूज बाइबल के जैसा ना मतन में है ना ब्रैकेट में है, कहीं नहीं है। ठीक है, यानी ओरिजिनल तो ये बुक है, ये और दूसरों ने यानी ओरिजिनल लिया। क्रिश्चियन के लिए ये ओरिजिनल कहलाएगा, क्योंकि क्रिश्चियन तौरात जो है ये तो यहूद का है, क्रिश्चियन को तो विरसे में मिला है, बाद में आया है। जैसे हम लोग को विरसे में तौरात ज़बूर तीनों मिलता है, तो क्रिश्चियन को कुरान तो वो लोग नहीं मानते हैं, तो कुरान विरसे में नहीं मिला है, लेकिन पीछे की किताब चूंकि वो उसी से लिंक कर रहे हैं कि मूसा अलैहिस्सलाम को भी मानते हैं, इब्राहिम अलैहिस्सलाम को भी मानते हैं, सबको मानते हैं, तो तौरात जो इनको विरसे में मिला है कि उस किताब को भी ये अल्लाह की तरफ से समझते हैं। और उनके बाइबल में भी ये तौरात मौजूद होता है, मैंने बताया ना, स्कॉफर्ड रेफरेंस बाइबल, गुड न्यूज बाइबल। अब यहूद का तौरात भी आपने गौर से देख लिया, अब आपके सामने ये पता चल गया कि चूंकि तौरात यहूद का किताब है और यहूद की किताब में ये पॉइंट मौजूद नहीं है, क्रिश्चियन का गुड न्यूज बाइबल तस्दीक कर रहा है कि हाँ यहूद का बाइबल सही है, मैं भी वैसे ही हूं। स्कॉफर्ड रेफरेंस बाइबल भी तस्दीक कर रहा है ब्रैकेट लगा के जी, और नीचे में रिमार्क्स भी दे दिया है कि ये स्टेटमेंट ऑफ सेंट पॉल है। अच्छा। इसलिए ब्रैकेट में लाया है क्योंकि सेंट पॉल तो नया अहदनामा में है ना, बहुत बात कही। ईसा अलैहिस्सलाम से 4 साल उम्र में कम था। ईसा अलैहिस्सलाम 180 में पैदा हुए, तो ये 480 में पैदा हुआ, 4 साल उम्र में कम था। अब बात यह है कि अब आप मुलाजा करिए कि ये यहूदी के यूज तौरात में नहीं है, क्रिश्चियन के तौरात में नहीं है, तो बाकी जो क्रिश्चियन जो तौरात प्रिंट कर रहे हैं किसी किसी में मतन में डाल दिया है। जैसा आप उर्दू का देखेंगे, उर्दू का जो तौरात है, बाइबल क्रिश्चियन का बाइबल है लेकिन इसमें उर्दू में प्रिंट हुआ है, तो ये पाकिस्तान का है, ये हाँ शायद पाकिस्तान का ही है। इसमें आप देखेंगे तो ये मतन में डाल दिया है, लाल का हिस्सा जो है मतन में डाल दिया, मतन में शामिल कर दिया, वर्ष में शामिल है, ब्रैकेट नहीं दिया है जी। अब बात यह है कि जब तुम्हारे तौरात ज्यूज के पास नहीं है, जब गुड न्यूज में नहीं है, स्कॉफर्ड रेफरेंस में नहीं है, तो आप उर्दू में लाए कहाँ से? ठीक है, कुछ हवाला भी तो लाया करो, मैं तो इतना हवाला दे रहा हूँ, आप भी कुछ हवाला दो कि कहाँ से लाए। और हवाला नहीं है इसलिए कि मैंने इसमें चैलेंज दिया था जी, और इंटरनेट में क्रिश्चियन भी था और एक सुल्तान कुरैशी कादियानी भी था जी, और सुल्तान कुरैशी ने हार तस्लीम इस शक्ल में कर लिया कि बोला कि इलियास अत्तार क्यों डिमांड कर रहा है कि यहूदी का तौरात बताओ। मैंने ये नाम इस पॉइंट पे दिया था कि अगर यहूद के तौरात में ये आयत बता दो कि जो लटकाया गया लानती है, तो मैं 10 लाख या 5 लाख पता नहीं कितना बाद में बढ़ा भी दिया होगा, इतना इनाम दूंगा। तो सुल्तान कुरैशी बोला तुम क्यों जिद कर रहे हो कि यहूद के तौरात में बताओ, क्योंकि यहूदी लोग कुरान खुद कह के तारीफ कर दिए। ठीक है, तो मैंने कहा कि अल्लाह ब्लेसेस माय चैलेंज विद सक्सेस। ये बात है सन 2000 तारीख का 2002 का, बल्कि 25 दिसंबर भी इत्तेफाक से इसमें डेट है, अल्लाह ब्लेसेस माय चैलेंज विद सक्सेस। और 25 दिसंबर तो मेरे ख्याल से क्रिश्चियन लोग के कैलेंडर में अहमियत होता है ना इसका। हाँ जी हाँ बिल्कुल। अच्छा, मैं ये मालूम करना चाहूँगा, ये जो आपने अभी मुख्तलिफ इस आयत को किसी जगह है, किसी किताब में मौजूद नहीं है, इसकी अहमियत क्या है? हाँ, इसका अहमियत मैं बता रहा हूँ जी, कि सेंट पॉल ने ये कहा कि जो लटकाया गया वो लानती है। उसके बाद ये कंसेप्ट आ रहा है कि ईसा अलैहिस्सलाम खुदा के बेटे थे और वो एक लानती मौत मरे सलीब पे, क्योंकि लानती मौत था, जो लटकाया गया लानती है। क्योंकि वो लानती मौत मरे तो अब कानून के लानत से आपको आज़ादी मिल गया। अब आप पूछेंगे कानून का लानत क्या है? कानून का लानत ये है कि अगर आप रास्ते में जा रहे हैं और ट्रैफिक सिग्नल लाल है, अगर आप गाड़ी नहीं रोकेंगे और आगे चले जाएंगे तो पुलिस अगर ईमानदार है तो चालान करेगा, अगर ईमानदार है तो चालान करेगा ना। हाँ, शर्त है ईमानदार हो। और अगर चालान नहीं करेगा तो रिश्वत देना होगा, पेनल्टी तो होगा, गवर्नमेंट को दो या पुलिस को दो, या 1 नंबर फाइन होगा या 2 नंबर फाइन होगा। लेकिन अगर किसी रास्ते में ट्रैफिक सिग्नल सिरे से नहीं है तो कोई चालान नहीं होगा, कोई ना कानून टूटेगा ना चालान होगा। तो कानून का सिफत यह कि जब कानून होता है तो कानून टूटता है, जब टूटता है तो गुनाह होता है और उसके सजा होता है। जैसा आदम अलैहिस्सलाम को बोला गया कि हर फल खाओ जो
ऐश करना करो, लेकिन फलाना दरख्त का फल मत खाना। तो बस वही गुना वाला आइटम था, वो चीज रोज खाए तो वो गलती हो गया और उसके बदली में गार्डन से बाहर निकल के आ गए। अब बात यह है कि ये जो सेंट पॉल ने बोला कि जो लटकाया गया लानती है और कानून के लानत से आज़ादी मिल गया, फिर उसके बाद ये बोलता है कि खतना भी करने की जरूरत नहीं है। अच्छा, खतना जो इब्राहिम अलैहिस्सलाम से चलते हुए आ रहा था, बोला खतने का जरूरत नहीं है, खतना करोगे तो सारे कानून पे अमल करना होगा। यहाँ भी बोला है कि सिस्टम ऑफ लॉ दैट आई टोर डाउन, यानी पूरे कानून को फाड़ फूड़ के खत्म कर दिया। ईसा अलैहिस्सलाम ने बोला था कानून का एक जर्रा गड़बड़ करोगे तो जहन्नम जाओगे, ये बोलता है कि पूरा कानून के सिस्टम को टोर डाउन यानी फाड़ के फेंक दिया। तो मैंने बोला कि विल जीसस अलाउ सेंट पॉल टू एंटर द किंगडम ऑफ हेवन, क्योंकि वो बोल रहे एक नुक्ता भी गड़बड़ करेगा तो नहीं जाएगा। ये बोलता पूरा कानून के सिस्टम को सिस्टम ऑफ लॉ दैट आई टोर डाउन बाइबल के अल्फाज है। तो अब ये खतना भी ख़त्म कर दिया और आज अब्दुल्ला शेख भाई को मैं साथ आए हैं, वो आपको तफसील से बताएंगे क्या क्या कानून ख़त्म किया। लेकिन इसमें दो छोटे छोटे पॉइंट है, मैं बोल के आगे माइक को देता हूँ। एक तो यह है कि इस मजमून को खूब ज़ौक़ और शौक़ से यानी खूब अच्छे जज्बे के साथ से आपको इसको बढ़ाना है। ये आम मजमून नहीं है, ठीक है। ये कोई मजमून में किसी ने ऐसा दावा नहीं किया कि इसका मुसन्निफ अल्लाह सबूत के साथ, सही मैंने सबूत के साथ इस पॉइंट को फैलाया। अब अगर हम लोग खुद इसमें अगर सुस्त होंगे तो क़यामत के दिन सबसे पूछा जाएगा कि तुम्हारे कान तक ये बात पहुंचा था, आगे क्यों नहीं बढ़ाया। अच्छा, दूसरा बात यह है कि अगर क्रिश्चियनिटी ख़त्म हो जाता है इंशाअल्लाह, तो बाकी और सारे मज़ाहिब भी गौर फिक्र करेंगे क्या बात था इस्लाम के ज़रिए आया कि ये क्रिश्चियनिटी ख़त्म हो रहा है माशाअल्लाह। दूसरा बात यह है कि कादियानी जो मज़हब है और एक भाई मज़हब है, ये दोनों गलत साबित होते हैं इससे। कादियानी ऐसे गलत साबित होता है कि कादियानी का मिर्ज़ा गुलाम अहमद ने इनको बेहोश कर दिया ईसा अलैहिस्सलाम को कि लानती मौत से बचाने के, हालांकि लानती मौत का तस्वूर ही गलत है। जब गलत साबित हो गया तो इसके मैंने मिर्ज़ा गुलाम अहमद भी अल्लाह की तरफ से नहीं थे, एक गलत तस्वूर को लेके आगे बढ़े। और बहाई मजहब का ऐसा गड़बड़ साबित होता है कि पौलुस का ये झूठ साबित हो गया कि पुराने किताब में तौरात में ये मेंशन नहीं है, तुमने जो गैलेशियन 3:13 में बोला है कि ये स्क्रिप्चर में मौजूद है, कहाँ है मौजूद। मैंने तो इतनी चैलेंज किया ना, कहाँ है मौजूद बता दो। जब कहीं मौजूद नहीं तो तुम्हारा फरमान एकदम बोगस हो गया। अब बोगस हो गया तो फिर सच्चे रसूल नहीं हुए। और बहाई मजहब सेंट पॉल को सच्चा रसूल बोला जिसने खुदा को बेटा भी बनाया, और इस मजमून से भी सेंट पॉल गलत साबित हुआ। तो बहाई भी गलत साबित हो गया, क्योंकि एक सच्चा अगर अल्लाह की तरफ से बंदा होता, वो रसूल होता, तो वो एक झूठे रसूल को सच्चा रसूल नहीं बोलता। जिसका झूठ इतना क्लियर साबित हो गया उसको सच्चा रसूल नहीं बोलता। तो बहाई मजहब भी गलत हो गया। फिर मैंने इसमें एक छोटा सा नुक्ता बोल के ख़त्म करता हूँ कि एक मुसलमान का इंतकाल हुआ, उसको फरिश्ते खुशखबरी देते हुए ले गए और 2 घंटे तक सफ़र किया आसमान की तरफ। फिर 2 घंटा बाद बोले भाई अब तुम्हारा जो है ठिकाना जहन्नम का हो गया है, अब वो तुम्हारा ठिकाना जहन्नम का हो गया है। इसलिए तो वो बोल रहा है, मुसलमान पूछ रहा है कि भाई मेरे मरने के बाद जब खुशखबरी दे दिए तो मरने के बाद मैंने कौन सा ऐसा अमल कर दिया जो अब तुम मेरे को जहन्नम भेज रहे हो। तो फरिश्ते ने जवाब दिया तुम्हारा कोई कसूर नहीं है, मगर तुम्हारे मरने के बाद तुम्हारा लाश जो है ये यहूदी लोग जो है दरख्त पे लटका दिया, ये क्रिश्चियन लोग लटका दिए, और चूंकि तुम्हारा लाश लटक गया अब तुम लानती बन गए सेंट पॉल के फरमान के हिसाब से। तो मैंने कहा था उस इंटरनेट के डिस्कशन में कि भाई ये तो बहुत फनी लॉ है, ये अल्लाह का कानून कैसे होगा। तो सुल्तान कुरैशी जो कादियानी थे बोला बेशक ये लॉ बहुत फनी, लेकिन इसमें मेरा लॉ नहीं है, ये तो अल्लाह की तरफ से। तो मैंने कहा कि अल्लाह की तरफ से जो लॉ होगा वो फनी नहीं होगा, और जो फनी होगा वो अल्लाह की तरफ से नहीं होगा। तो ये इस बात के साथ मैं अपने आज के बात को ख़त्म करता हूँ और दुआ करता हूँ कि ना सिर्फ चारों फिरके मुसलमान को दावत देता हूँ कि ये अल्लाह के तरफ से है, तुम फिरका जो भी तुम्हारा हो, लेकिन अल्लाह को तो मानते हो ना, भेड़िया तो नहीं हो, अल्लाह को मानते हो तो इस चीज़ को आगे बढ़ाओ, ये तुम्हारे ईमान का कसौटी होगा। माशाल्लाह। ये शेख साहब मैं आपकी तरफ आना चाहूँगा, और वैसे मैं हैरान हूँ कि अल्लाह ताला ने इतना बड़ा पॉइंट इलियास अत्तार साहब के जहन में दिया, इन्होंने तहकीक की, आखिरकार ये एक ऐसी चीज़ सामने लेकर आए हैं
ابھی تک مسلمان علماء کرام کی طرف سے تحریف بائبل کے حوالے سے جو کچھ کہا جاتا رہا وہ دراصل تضاد تھا. یہ آپ نے مجھے ابھی بتایا تھا کہ وہ تضاد تھا. لیکن کیا یہ تضاد ہے یا تحریف ہے؟ یہ اصل میں یہ تحریف ہے. جی. اور میں یہ بتانا چاہتا ہوں یہاں پر کہ چونکہ یہ میری فیلڈ رہی ہے جی. مناظرہ، اور مناظرے کے دوران ہمیشہ یہ بات کی گئی، دعویٰ کیا گیا مسلمانوں کی طرف سے، میں نے مناظرے کیے، بہت سے لوگوں سے کیے ہیں، ہمیشہ یہ دعویٰ آیا سامنے، ہر شخص نے، چاہے وہ عالم دین ہو یا عام شخص کیوں نہ ہو، اس نے ہمیشہ یہ کہا کہ بائبل تو تحریف شدہ کتاب ہے. جی. اور ہم نے ہمیشہ، میں نے بھی اور میری طرح جتنے بھی مناظرہ کرنے والے تھے، سب کہتے تھے کہ آپ تحریف کا ثبوت دیں، تحریف کا ثبوت دیں. تو تحریف کے ثبوت کے طور پر پیش کیا جاتا تھا اناجیل کے تضادات کو، کہ فلاں انجیل میں، متی میں یوں لکھا ہوا ہے، مرکز میں یہ لکھا ہوا ہے، لوکا یہ کہتا ہے اس واقعے کے بارے میں اور یوحنا یوں فرما رہا ہے. اس طرح کے تضادات کو ظاہر کیا گیا کہ تاریخ کی فلاں کتاب تاریخ 1 میں یوں لکھا ہوا ہے، سلاطین میں یوں لکھا ہوا، پرانا عہد نامہ، اس طرح سے بتایا گیا. تو میں نے ہمیشہ ان کو کہا کہ یہ تضاد ہے. اور تضاد کے بارے میں جب وہ کہتے اچھا تضاد بھی تو تمہاری کتاب میں، تو میں کہتا تضاد تو جو ہے وہ کاتبوں کی غلطی سے ہو گیا ہے، یعنی جان چھوٹ گئی. آرام سے اس کو ہم نے جو ہے وہ اڑا کے رکھ دیا بات کو، یعنی کوئی ان کو لاجواب کر دیا. جی. بات یہ تھی کہ تحریف کا کوئی ثبوت نہیں کسی نے دیا ہر بات کو. جی. یہاں تک کہ میری مسز نے بھی، ایک عالم دین تھے مولانا صاحب، ان سے بڑی بحث تکرار کے دوران انہوں نے ان کو سر پہ ہاتھ پھیرا اور بڑا شفقت سے کہا تم میری بیٹی ہو، تم میری بہن ہو، آپ بہت اچھی ہیں، آپ سر پہ دوپٹہ اوڑھ لیجئے، معیوب ہے اس طرح بیٹھنا. اور یہ کہنے کے بعد انہوں نے کہا کہ بس آپ کو میں بتانا چاہتا ہوں کہ آپ کی کتابیں بدل چکی ہیں، ان میں تحریف ہو چکی ہے. تو انہوں نے کہا کہ آپ نے بڑی شفقت دکھائی، آپ نے بڑی محبت دکھائی، میں بھی آپ کو اپنا بڑا بھائی سمجھ رہی ہوں، لیکن بات یہ ہے کہ آپ تحریف کا ثبوت دیجئے. خاموش ہو گئے. انہوں نے بھی تضاد بتایا. بات یہ کہ ہم نے ہمیشہ یہ سنا، لیکن مسلمان ہونے کے بعد، میں مسلمان ہو چکا تھا، اس کے بعد یہ مضمون مجھے الیاس ستار صاحب کا ملا. اور اس مضمون مسلمان ہونے کے بھی ایک عرصے کے بعد، یہ 2 سال گزر گئے تھے غالباً یا 2.5 سال، تب مجھے یہ مضمون ملا، یا 3 سال ہو گئے تھے غالباً. بہرحال یہ جب مضمون میں نے پہلے دیکھا تھا لیکن کبھی غور نہیں کیا. ایک دن بیٹھا تھا، مضمون اٹھایا، دیکھا، غور کرتا رہا، تو یہ بات جب بار بار میں نے اسے ریپیٹ کیا، پڑھا، تب مجھے سمجھ میں آئی کہ یہ کتنی بڑی بات ہے. حیران ہو گیا کہ تاریخ، یعنی دنیا عیسائیت کی تاریخ، 2000 سالہ تاریخ میں پہلی مرتبہ یہ بات سامنے آئی، پہلی مرتبہ یہ بات واضح طور پر سامنے آئی کہ یہ تضاد نہیں بلکہ تحریف ہے. سبحان اللہ. اور تحریف کا اتنا بڑا ثبوت دے دیا انہوں نے. اور مجھے تو یہ حیرت تھی کہ وہ خود اس پر کیوں نہیں بول رہے. اچھا. خود کیوں نہیں کہہ رہے کہ اتنی بڑی تحریف کو جو ہے وہ اللہ تعالیٰ نے واضح کر دیا ہے. مطلب تاریخ میں پہلی بار تحریف ثابت ہوئی، تاریخ میں پہلی مرتبہ تحریف ثابت ہوئی. اور میرے لیے جھٹکا تھا. آپ چونکہ بائبل کے ماشاءاللہ ایک ویٹیکن سٹی پہ جو علماء کرام میں نے دیکھے ہیں، اس سطح کے آپ بائبل کے علم رکھتے ہیں، تو آپ نے اس بات کی تصدیق کر دی ہے کہ یہ جو مضمون تھا، جو ان کا پوائنٹ ہے، یہ پہلی بار تحریف ثابت ہو گئی. میں آپ کو یہاں ایک بات بتا دینا چاہتا ہوں. ویٹیکن سٹی سطح کے جو پادری ہوتے ہیں، میں آپ کو ان کے بارے میں بتا دینا چاہتا ہوں، آج یہاں پر یہ واضح کر دینا چاہتا ہوں کہ ویٹیکن سٹی کا پادری اور پاکستان کی کسی بیکار سے گاؤں کے رہنے والا، یعنی چھوٹے سے کمزور سے گاؤں کے رہنے والا پادری کی بات کر رہا ہوں، ویٹیکن کے پادری سے بہتر علم رکھتا ہے، زیادہ علم رکھتا ہے. اچھا. اور اس کا میں ثبوت دے سکتا ہوں. اچھا، میں انشاءاللہ ثبوت تو دے رہے ہیں آپ پروگرامز کے اندر. اچھا ڈاکٹر امیر عبداللہ صاحب، یہ کتنی حیرت انگیز بات ہے کہ آج ہم، مطلب مجھے تو ایسا لگ رہا ہے میں کوئی خواب دیکھ رہا ہوں، کیونکہ کرسچینٹی میں میرا بہت وقت گزرا اٹلی وغیرہ میں، جو آپ نے تو خیر ان کو زیرو کر دیا، ان سے میں بہت متاثر تھا ویٹیکن سٹی والوں سے. اب یہ کہ ایک سوال میں اور عبداللہ صاحب سے کر لوں کہ یہ ثابت ہو گیا کہ یہ تحریف ہے، اور اسی بنیاد پر تمام قوانین کو منسوخ کیا گیا. اب وہ قوانین مزید کون کون سے تھے؟ نہیں، تحریف کے بعد تو اصل میں بات یہ ہے کہ یہ کام تو پولوس کا تھا،
یہ جو منسوخی کا عمل ہے جی یہ پولوس کا اور صرف پولوس کا نہیں بلکہ دیگر جو حوالے ملتے ہیں یعنی دیگر جو کتابوں میں خطوط ہیں نئے عہد نامے کے اس میں مختلف حواری جو ہیں یسوع مسیح کے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے ان کے نام منسوب ہیں کہ انہوں نے بھی یہ سارا کام کیا ہے لیکن پولوس کیونکہ غالب تھا اچھا یہ سارے جو اس زمانے کرسچن کمیونٹی تھی اس کا لیڈر تھا ان کا لیڈر بن گیا اچھا ہاں نہیں بن گیا زبردستی اچھا زبردستی بن گیا جان بوجھ کے بنا اس زمانے میں انہوں نے کہا تھا جی جو اصل حواری تھے حواریاں نے مسیح نے اس کی سخت مخالفت کی ہے اعمال کی کتاب صاف طور پر بتا رہی ہے نہیں جی بڑی- انشاءاللہ وہ قوانین کون سے تھے ہاں تو قوانین کی بات کر رہا ہوں کہ قوانین بہت سارے منسوخ ہوئے ایک دو باتیں منسوخ نہیں ہوئی سب سے بڑی جو بات منسوخ ہوئی سب سے پہلی بات ایک تو شریعت جی شریعت کو مکمل طور پر اب شریعت میں بہت ساری باتیں آ گئی بہت سارے احکامات آ گئے شریعت مکمل جب اس نے کہہ دیا کہ ہم شریعت کی لعنت سے ہمیں مسیح نے آزاد کر دیا شریعت کو پہلی بار اس نے لعنت قرار دیا اچھا یعنی وہ شریعت جس کے ماتحت عیسیٰ علیہ السلام بھی تھے یسوع مسیح جی جی انہوں نے کہا کہ میں اسے پورا کرنے آیا ہوں جی اس کو لعنت قرار دے دیا گیا وہ شریعت جس کے ماتحت حضرت داؤد علیہ السلام تھے حضرت موسیٰ علیہ السلام تھے اسی طرح حضرت سلیمان علیہ السلام اور تمام انبیاء اب شریعت تو قوانین کا نام ہوتا ہے وہ جی۔ قوانین پھر کون سے تھے جو منسوخ قوانین میں بہت سارے قوانین اس سے چند- منسوخ کیے سب سے بڑی بات تو یہ ہے جی۔ کہ اس نے پہلا قانون ختنے کا منسوخ کر دیا ختنہ منسوخ اس نے کہا کہ دل کا جو ختنہ نہیں کراتا رومیو میں کہتا ہے کہ جس نے کرنتھیوں سوری جی پہلے کرنتھیوں میں اس نے کہا کہ جو نامختون ہیں جی اور مسیحی ہو چکے ہیں جی وہ اب نامختون ہی رہے ختنہ کوئی چیز نہیں اچھا یہ منسوخ ہوا ہاں منسوخ کر دیا اس نے اچھا اس کے بعد اس کے بعد اس نے سب بڑی بات یہ ہے کہ وحدانیت کے عقیدے کو منسوخ کر دیا او اچھا تسلیس کا عقیدہ عقیدہ تسلیس پیش یہ کیا اس نے سے ہوا، اچھا۔ وحدانیت کو خاتمہ کر کے خاتمہ کر کے۔ وحدانیت کا عقیدہ بھی حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا پیش کردہ ہے اچھا ماشاء اللہ اصل بات یہ ہے کہ اور اسی طرح عبرانیوں کے خط میں جب ہم چلے جاتے ہیں تو 7ویں باب میں جی۔ یہ ملتا ہے کہ پس آؤ مسیح کے کلام کی ابتدائی باتیں چھوڑ کر کمال کی طرف قدم بڑھائیں مسیح کے کلام کی ابتدائی باتیں چھوڑ کر یعنی اس نے مسیح کے کلام کو رد کر دیا رد کر دیا اس نے جی اس کے علاوہ اور کون سا قانون جو منسوخ ہوا؟ اچھا تو میں نے وحدانیت کی بات کی تو وحدانیت میں حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے یسوع مسیح نے جی۔ 17ویں باب میں 3 آیت میں کہا ہے کہ اور ہمیشہ کی زندگی یہ ہے کہ وہ تجھ خدائے واحد اور برحق کو تجھ خدائے واحد اور برحق کو اور یسوع مسیح کو جسے تو نے بھیجا ہے جانے ہمیشہ کی زندگی اس میں قرار دی انہوں نے کہ خدائے واحد کی پرستش کی جائے عبادت کی جائے اس نے خدائے واحد کے عقیدے کو ختم کر کے خاتمہ کر کے عقیدہ تسلیس پیش کر دیا 3 خداؤں کا تصور یعنی یہاں بھی اس نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی مخالفت کی اس کے علاوہ ختنے میں بھی خطرہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا شریعت کے مطابق ہوا 2 ہو گئے اس کی مخالفت کی قربانی اچھا شریعت میں قربانی لازمی ایک تھی کہ سال میں 1 مرتبہ جانوروں کی قربانی گناہوں کے کفارے کے طور پر دی جائے اچھا اس نے کہہ دیا کرنتھیوں کے خط میں رومیو کے خط میں اس نے کہہ دیا کہ قربانی عبرانیوں کے خط میں اس نے کہا کہ وہ قربانی جو سال بہ سال گزرانی جاتی تھی جی وہ قربانی جو سال بہ سال گزرانی جاتی تھی مسیح کے ایک ہی بار قربان ہونے سے موقوف ہو گئی یعنی اس نے اس کو بھی ختم کر دیا اللہ اکبر۔ میں تو یہ جو ہے وہ کہتا رہا یہ ٹھیک ہے میں کرسچن پادری رہا اپنے چرچ کا لیڈر رہا اپنے مشن کا لیکن میں نے ہمیشہ اس بات کو سامنے رکھا کہ اخلاقی شریعت اور وہ جو قدیم شریعت ہے وہ فائدہ مند تھی ظاہر ہے وہ ہمیشہ فائدہ مند وہ تھی الہامی کفارہ بھی تھا اس میں کفارہ تھا اس میں سب کچھ ہو جاتا تھا سال بھر میں جی۔ کیونکہ اس میں ہم اصل میں بہت ساری چیزوں پہ یقین کرنے والے لوگ تھے ٹھیک ہے اب بات یہ ہے کہ اس نے یہ جب چیزیں ختم کر دی تو میں نے ہمیشہ لوگوں کو کہا کہ پولس کا نام نہیں لیتے تھے لیکن یہ کہہ دیتے تھے کہ جس نے بھی یہ کام کیا ہے جی۔ بہرحال اس نے ہم سے دشمنی کی ہے دشمنی کی اچھا تو یہ میں تو خیر ابھی تک میں آئی ایم ریئلی اسٹرک اباؤٹ دس میٹر فرام مسٹر الیاس اتار صاحب کے جس چیز پر بنیاد بنائی گئی عیسائیت موجودہ عیسائیت کی وہ تو الیاس اتار صاحب نے ختم کر دی وہ پلر ختم کر دیا گیا جی اب وہ عمارت تو ظاہر نیچے آ چکی ہے ڈاکٹر امیر عبداللہ صاحب آپ کا ماشاءاللہ جو بر صغیر کی جیت شخصیات ہیں تقابل ادیان کی آپ کا ان کے ساتھ نشست و برخاست ہے اور عالم اسلام کی بڑی بڑی شخصیات سے آپ کی ملاقاتیں ہوتی ہیں مجھے یہ بتائیے کہ تقابل ادیان کے حوالے سے جو شخصیات مشہور ہیں آپ کے کانٹیکٹ میں ہیں 5 دن کے مناظرے ہوتے ہیں یہ بھی میں نے سنا ہے اور ایک اچھا خاصا جیسے انہوں نے کہا کہ بڑا تضاد کام پیش ہے، کیا بڑا جاتا مواد ہوا ہے ہے۔ تضاد پیش کیا جاتا ہے تحریف نہیں
पहली बार तहरीक पेश हुई, क्या ये पॉइंट कभी डिस्कस किया गया उन मुनाजरों में, उन महफिलों में मुसलमानों की तरफ? बहुत अच्छा सवाल है, और जैसा कि आपने कहा कि बड़ा आज का प्रोग्राम बड़ा दिलचस्प है और बहुत ज़्यादा इंकिशाफात पर मबनी है। तो जैसा कि खुद मोहतरम इलियास सत्तार साहब ने फरमाया है, तो चूंकि ये खुद कह चुके हैं कि इनकी उर्दू कमज़ोर है, तो मैं थोड़ी सी उसकी अपने नाज़रीन के लिए तस्दीक कर दूँ उनकी इजाज़त से कि वो जो फरमाते हैं ना कि अल्लाह ताला ने तसनीफ़ किया है ये मजमून, तो तसनीफ़ से मुराद बाकायदा अल्लाह ताला के हाथों का खुद लिखा जाना नहीं है, बल्कि ये है कि मन जद्दा वजदा, और कुरान खुद कहता है वल्लज़ीना जाहदू फीना लनहदियन्नहुम सुबुलना, जो हमारे रास्ते में कोशिश करते हैं हम रास्ते खोलते हैं। तो एक बंदा हक की तलाश पर निकला है और बड़ी नौ इंसान को हक का पैगाम पहुंचाने की नियत रखता है, उसमें किसी से कोई गर्ज नहीं है, कोई ताल्लुक नहीं है, कोई मफाद नहीं है, तो अल्लाह ने मदद की है। और बहरहाल अल्लाह ताला गैब से असबाब पैदा करता है और एक मजमून तश्कील करवाता है। तो ये तो तमाम जितने भी दुनिया के तकाबुल अदियान के लोग हैं वो तो कसबी तौर पर लगे होते हैं ना, ये तो वाहबी तौर पर है, इनायत है अल्लाह की तरफ से। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। तो ये पॉइंट कभी वहाँ डिस्कस नहीं हुआ, आप ये कहना चाहते हैं? अब होगा इंशाअल्लाह, और अब होगा इंशाअल्लाह, ज़ाहिर आपके हवाले से आलम इस्लाम को अब ये मैसेज पहुँचेगा इंशाअल्लाह। अच्छा, आज हम आते हैं अपने सेगमेंट की तरफ। बहुत ही अहम शख्सियत फ्रांस में जिन्होंने आलम इस्लाम को मुतारिफ कराया, एक तो ये कि इस्लाम को मुतारिफ कराना, एक है दुरुस्त तरीके से और अच्छे तरीके से आलम इस्लाम को फ्रांस में मुतारिफ कराने वाली शख्सियत डॉक्टर हमीदुल्लाह साहब आपकी याद में आज के सेगमेंट में मौजूद हैं। आपकी ज़ुबानी उनके बारे में कुछ अपने नाज़रीन को सुनाना चाहेंगे? डॉक्टर मोहम्मद हमीदुल्लाह रहमतुल्लाह अलैह उन नाबग़े रोज़गार शख्सियात में से हैं जिन्हें इस्लामी दुनिया तो कभी फरामोश कर ही नहीं सकती, लेकिन आलमी दुनिया भी और उनका गैर मुतासिब मौर्रिख भी जब कभी इस्लाम के हवाले से कलम को उठाएगा तो डॉक्टर हमीदुल्लाह का नाम सुनहरी हरूफ से लिखने पर मजबूर होगा। डॉक्टर मोहम्मद हमीदुल्लाह जो 9 फरवरी 1908 में हैदराबाद दक्कन में पैदा हुए और हैदराबाद दक्कन से जामिया उस्मानिया से, फ्रांस से, जर्मनी से डॉक्टरेट की 2 अजीम डिग्रियां हासिल करने के बाद उन्होंने अपने आप को इस्लाम के लिए वक्फ कर दिया। आम सी वज़ा कता पैंट शर्ट और कोट ज़ेब तन फरमाते, जिना कैप पहनते, न मौलवियाना अंदाज था, न वो जुब्बा और कबाएं, न अबाएं, न दस्तार, लेकिन इस दौर के एक अजीम मुहद्दिस, फ़क़ीह, कानूनदान और अजीम स्कॉलर के तौर पर मनसा शहूद पर अपनी खिदमत अंजाम देते रहे। जनाब डॉक्टर हमीदुल्लाह ने 1000 के करीब तसानीफ लिखी, जिनमें से बहुत बड़ी तादाद तबाह हुई और मनसा शहूद पर मौजूद है। लेकिन जहां डॉक्टर हमीदुल्लाह ने इतना बड़ा तारीखी काम किया, वहां पाकिस्तान के भी उन पर मोहसिन पाकिस्तान भी उन्हें कहा जा सकता है, क्योंकि जब पाकिस्तान का दस्तूर तश्कील पाया जा रहा था तो उन्हें बाकायदा तौर पर हुकूमत पाकिस्तान की खुसूसी दावत पर यहाँ मदऊ किया गया। वो कुछ अरसे कराची में क़याम पजीर हुए और दस्तूर पाकिस्तान की तश्कील में उन्होंने अपना किरदार अदा किया। इसी तरह 1980 में डॉक्टर मोहम्मद हमीदुल्लाह को बावलपुर यूनिवर्सिटी ने तलब किया, मदऊ किया और वहाँ उन्होंने खुतबात दिए, और ये खुतबात बर सग़ीर में जनाब सर सैयद अहमद ख़ान के खुतबात अहमदिया के बाद उर्दू में गिरा कदर इल्मी और अदबी इजाफा है। इसी तरह बाद लोग खुतबात मदरास के हवाले से अल्लामा सुलेमान नदवी रहमतुल्लाह अलैह का भी इसे तसलसल करार देते हैं। हजरत डॉक्टर हमीदुल्लाह रहमतुल्लाह अलैह के 2 ऐसे कारनामे हैं जो रहती दुनिया तक उनकी याद को ताज़ा करते रहेंगे और हम उन्हें सलाम अक़ीदत पेश करते रहेंगे। पहला कारनामा तो यह है कि उन्होंने फ्रांसीसी ज़बान में सबसे पहले कुरान करीम का तर्जुमा लिखा, और ये वाक़ई भी इलियास सत्तार साहब के साथ जैसा पेश आया है उनके साथ हुआ कि फ्रांस के एक बहुत बड़े पब्लिशर ने उनसे आकर रब्ता किया कि इस्लाम की दावत फैल रही है और लोगों में तजस्सुस पैदा हो रहा है कि इस्लाम और कुरान क्या है, तो आप उसको तर्जुमा लिखिए। डॉक्टर हमीदुल्लाह ने कहा कि भाई मैं फ्रांसीसी जानता हूँ, बोलता हूँ, लिखता हूँ, लेकिन इतनी अच्छी फ्रांसीसी नहीं है कि मैं उसका तर्जुमा लिख सकूँ। लेकिन बाद में एक मुस्तशरिक खातून ने भी सिफारिश की। डॉक्टर हमीदुल्लाह फरमाते मेरे जहन में कुदरती तौर पर यह बात है कि अगर किसी मुस्तशरिक ने इसका तर्जुमा किया तो न जाने वो क्या तर्जुमा कर देगा। तो मैंने पब्लिशर से ये वादा लिया कि मैं तर्जुमा करता हूँ, लेकिन उसके बाद उसकी नोक पलक किसी फ्रांसीसी अदीब से संवार दी जाए, फिर मुझे दिखाया जाए, और फिर जब मैं उसे ओके करूँ तो फिर उसको नशर कर दिया जाए। और हमारे नाजरीन को ये जानकर खुशगवार हैरत होगी कि आलम इस्लाम के इंतहाई नाबगा रोजगार शख्सियत, अदीब और पूरी दुनिया में एक मुबल्लिग की तौर पर शोहरत पाने वाले और एक सर्जन
شاہ فیصل مرحوم کے فزیشین بھی رہے، جناب ڈاکٹر مورس بکائے جنہوں نے قرآن، بائبل اینڈ سائنس جیسی مارکت الآراء کتاب تصنیف کی، وہ بھی ڈاکٹر حمید اللہ صاحب کی کوششوں سے حلقہ بگوش اسلام ہوئے۔ اس طرح فرانسیسی زبان میں قرآن کریم کا ترجمہ پبلش ہونے کے بعد کم و بیش 30,000 فرانس لوگوں نے آپ کے ہاتھ پہ اسلام قبول کیا۔ ڈاکٹر حمید اللہ کا دوسرا بڑا کارنامہ یہ ہے کہ آپ نے حدیث پر تنقید جو سب سے بڑی کی جاتی تھی منکرین حدیث یا فتنہ انکار حدیث کے حوالے سے، کہ 250 برس نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی دنیا تشریف لے جانے کے بعد، تقریباً 250 برس کے بعد حدیثیں لکھنی شروع ہوئی، ان کی تدوین کا کام شروع ہوا، اس کے بڑے جوابات دیے گئے، لیکن ڈاکٹر حمید اللہ کو جو عطا حاصل ہوا، انہوں نے برلن، اس کو دکھا دیجیے گا، برلن لائبریری سے بہت ہی زیادہ بسیار تحقیق کے بعد 1351 ہجری میں حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ، وہ صحابی رسول جنہیں سب سے زیادہ احادیث نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے روایت کرنے کا اعداد حاصل ہے، ان کے براہ راست شاگرد جناب حمام بن منبہ رحمۃ اللہ علیہ کے ہاتھوں کی لکھی ہوئی احادیث مخطوطے کی شکل میں برلن کی لائبریری سے دریافت کی، اور یہی مخطوطہ بعین ہی دوسرے شاگرد کے توسط سے دمشق کی لائبریری میں بھی موجود ہے، اور وہاں سے ڈاکٹر حمید اللہ صاحب نے اسے ماسٹر لیا، اور 138 یہ احادیث ہیں جو براہ راست حضرت ابو ہریرہ نے سنی اور اپنے شاگرد کو لکھوایا۔ وہ سلسلہ در سلسلہ چلتا رہا، کتابی شکل میں بھی اور قلب کی شکل میں بھی، اور یہ تمام احادیث مسند احمد بن حنبل میں پہلے سے موجود تھیں، جب ترتیب دیکھی کہ ترتیب بھی وہی، الفاظ بھی وہی، راوی بھی وہی، اور یہاں وہ سلسلہ سند کا بھی ڈاکٹر حمید اللہ رحمۃ اللہ علیہ نے یہاں نقل کیا ہے کہ حضرت نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اور پھر صحیفہ حمام بن منبہ جناب مسند احمد بن حنبل کے حوالے سے اور دیگر حوالوں سے کس طرح کہاں تک پہنچی ہے۔ تو یہ بہت بڑا جناب ڈاکٹر حمید اللہ کا کارنامہ ہے جو اللہ تعالیٰ نے ان کے ہاتھوں سے سر انجام پذیر ہوا۔ جناب ڈاکٹر حمید اللہ رحمۃ اللہ علیہ نے جہاں، جیسا کہ میں نے عرض کیا کہ تشریف لائے تھے پاکستان، خطبات باولپور پبلش ہو چکی ہے، بہت کتابیں ان کی، عہد نبوی صلی اللہ علیہ وسلم میں جنگوں کے حوالے سے بڑی کتابیں لکھی ہیں، آپ نے بہت دور دراز کے اذکار کیے، کچھ معاملات میں تفرد بھی پایا جاتا ہے، علماء نے اس پر اعتراضات بھی کیے ہیں، یہ ایک تحقیق کا شعبہ ہوتا ہے، یقینی طور پر بڑے آدمی بڑی غلطیاں بھی کرتے ہیں۔ ڈاکٹر حمید اللہ رحمۃ اللہ علیہ کو شاہ فیصل ایوارڈ کے لیے نامزد کیا گیا، باوجود انہوں نے اس سے معذرت کی، لیکن پاکستان نے جب اپنا، حکومت پاکستان نے سب سے بڑا سول اعزاز ہلال امتیاز انہیں دیا، اور اس کے ساتھ ایک بہت بڑی خطیر رقم انہیں پیش کی، تو انہوں نے علم دوستی کا عظیم مظاہرہ کیا، اور تمام کے تمام رقم بین الاقوامی اسلامی یونیورسٹی کے ادارہ تحقیقات اسلامی ریسرچ سینٹر کو انہوں نے ہدیہ کر دی، اور آج وہاں ایک بہت بڑی لائبریری ڈاکٹر حمید اللہ لائبریری کے نام سے موجود ہے۔ بہت، اور آج کے اس مبارک موقع پر میں تو اس کو مبارک موقع کہوں گا کہ ایک تو مبارک شخصیت کا ذکر ہوا، الہی ستار صاحب کو مبارکباد، اور اتنی اہم بات کا انکشاف کرنے پر۔ ایک کالر ہمارے ساتھ ہیں، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام، کون صاحب اور کہاں سے فون کر رہے ہیں؟ آپ کی آواز صاف نہیں آ رہی۔ اوکے، شاید لائن ڈراپ ہوئی ہے۔ تو میں یہ کہہ رہا تھا کہ ڈاکٹر عامر عبداللہ صاحب آپ سے بھی، اور شیخ عبداللہ صاحب، ایک کالر ہمیں دوبارہ جوائن کر رہے ہیں۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام جی، کون صاحبہ اور کہاں سے فون کر رہی ہیں؟ میں آپ کی بول رہی ہوں کراچی سے۔ اچھا، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام، کیسے ہیں آپ؟ الحمدللہ، ہم سب خیریت سے ہیں۔ آپ کیا کہنا چاہیں گی آج کے اس انکشاف سے پر پروگرام کے لیے؟ آج کا تو پروگرام بہت زیادہ زبردست ہے، آپ کو بتا نہیں سکتی، اس کا ایکسائٹمنٹ ہے، اور ہمارے جو شاگرد یہاں بیٹھے ہوئے ہیں جو، میری ایک درخواست ہے، ٹی وی کی آواز بند کر دیجیے گا۔ ایک منٹ جی فرمائیے۔ ہاں ڈاکٹر ناظر، بہت اچھا پروگرام آپ کا جا رہا ہے، شکریہ، بہت شکریہ۔ اور سب سے زیادہ آپ کا جو میسج ہے وہ عورت کی کے حوالے سے، اس کا تو کوئی جواب نہیں ہے، لیکن آج ستار صاحب کو مبارکباد اور دینا چاہوں گی کہ ڈاکٹر عامر عبداللہ نے جو انفارمیشن ڈاکٹر حمید اللہ کے بارے میں بتائی ہے، اور جس قدر مدلل تمام ان کے بارے میں انفارمیشن دی ہے، ہم اس سے بہت شکر گزار ہیں۔ بہت شکریہ، بہت شکریہ آپ کی کال کا، جزاک اللہ۔ تو جی ایک عظیم شخصیت
जी प्लीज। डॉक्टर हमीदुल्लाह रहमतुल्लाह अलैह 94 साल की उम्र माशाल्लाह उन्हें मिली है जी। और फ्रांस में रहे और इस तवील अरसे में कभी उन्होंने गोश्त की बनी हुई कोई चीज़ नहीं खाई। सुभान तकवा और वरा का आलम यह था कि न जाने कहीं कोई आमेजिश ना हो। 17 दिसंबर 2002 को 2002 डॉक्टर हमीदुल्लाह रहमतुल्लाह अलैह की वफ़ात होती है जी। और आलम इस्लाम का ये एक अजीम मुबल्लिग और दाई जी पूरे आलम इस्लाम को सोगवार छोड़कर चला जाता है। और मैं यहाँ आपकी याद से बात अर्ज करूँ कि ये एक सेगमेंट है आपकी याद में, तो हम कहते हैं कि मुसलमान कौम जो है वो दुनिया से चले जाने के बाद तो बहुत ढंडोरे पीटती है, बहुत तारीफें करती है, लेकिन जिंदगी में जिस आदमी ने कोई काम किया हो तो जिंदगी में भी तस्करा खूब होना चाहिए। तो यहाँ उसी वाले से इलियास सत्तार साहब माशाल्लाह मौजूद है, अल्लाह की जिंदगी में बरकत दे। जो काम हुआ है अपनी आंखों से भी देखें कि हाँ इनके काम को एक कबूलियत आम्मा हासिल हो रही है। बेशक बेशक। और जिस शख्सियत का आपने जिक्र किया, अगर ये जिंदा होते तो इलियास सत्तार साहब कराची में ना होते। सही फरमा रहे हैं, क्योंकि वो बहुत कदरदान थे रिसर्चर्स के, स्कॉलर्स के, पूरी दुनिया से वो उनके रिसर्च को जमा करते और आगे उसको शाया कराते। यकीनन। तो मैं बहुत शुक्रगुजार हूँ आप हजरात का, इलियास सत्तार साहब आपका और आपके इस बहुत अच्छे इंकशाफ का, साथ साथ डॉक्टर आमिर अब्दुल्ला मोहम्मदी साहब और जनाब मोहम्मद अब्दुल्ला शेख साहब, आप हजरात की आमद का शुक्रिया। नाज़रीन, ये था हमारा आज का प्रोग्राम। और जैसे कि डॉक्टर आमिर अब्दुल्ला साहब ने कहा कि हमें उन शख्सियात की जो हमारे मोहसिन हैं, अल्लाह ताला ने हमारे दरमियान उन्हें ऐसी तहकीक के साथ या ऐसी किसी खासियत के साथ हमारे मुआशरे में मौजूद होते हैं, हमें चाहिए कि हम उनका बाजू बने, हम उनकी मदद इस तरह से कर सकते हैं। उनकी, मैं इलियास सत्तार साहब के हवाले से बात करूँगा, इनकी रिसर्च को अपनाएं, इनकी रिसर्च को, इनकी तहकीक को सीखें और सीखने के बाद पूरी दुनिया तक ले जाने का अज़्म करें। आज का मुसलमान पर, ख़ास तौर से वो नाज़रीन जो हमें इस वक्त देख रहे हैं, हम सब पर अब ये फ़र्ज़ हो गया है कि इतना बड़ा इंकशाफ जो आज के प्रोग्राम में हुआ है, इसे लेकर, इसे सीख कर पूरी दुनिया के गैर मुस्लिमों तक पहुँचना है, ख़ास तौर से अपने ईसाई भाइयों के पास पहुँचना है, क्योंकि वो हक़ की तलाश में हैं, वो ख़ुद को हक़ पर समझ रहे हैं, लेकिन ये एक पॉइंट उन्हें अल्लाह ताला के साथ उनका राब्ता जो कि फ़िलहाल मुनक़ता है, इंशाअल्लाह बहाल करा सकता है। तो नाज़रीन, हमारा आज ये प्रोग्राम आज इख्तिताम पज़ीर होता है। इसी प्रोग्राम को कल रिपीट देख सकते हैं, जुमेरात, हर जुमेरात को रिपीट होता है 4 बजे दिन। और इसके साथ हम आपसे इजाज़त चाहेंगे। और दूसरी बात ये कि अगर कोई ईसाई, कोई आलिम या कोई भी शख्सियत अपना मौक़िफ़ हमें बयान करना चाहें, हमारे प्रोग्राम, हमारे प्लेटफार्म उनके लिए हाजिर है। तो नाज़रीन, ये था हमारा आज का प्रोग्राम। इसके साथ साथ हक़ टीवी की पूरी टीम, डायरेक्टर ज़ुहैब सिद्दीकी साहब और अपने मेज़बान डॉक्टर नाज़िर हुसैन को इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।